अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद करती हूँ आप सब लोग खैरियत से होंगे। जैसा कि आप लोग जानते हैं कि कैसे इलेक्शन में रातों रात गेम तब्दील हो गई और तहरीक इंसाफ के लिए बहुत सी खुशखबरियाँ भी हैं। पहले हम अलीमा खान की वीडियो देखते हैं, उसके बाद इस पर मज़ीद गुफ्तगू करते हैं। लेकिन जो 8 तारीख को हो गया, पाकिस्तान को मुबारक हो। सारी दुनिया में पाकिस्तान का अपना का नाम हम फख्र से ले सकते हैं। और आपने पाकिस्तान की बड़ी इज्जत रखी है कि हम खौफ का बुत तोड़ के आप बाहर निकले और बड़ी समझदारी से निकले हैं पाकिस्तानी, क्योंकि आपने ये भी दिखा दिया कि आपने बड़ी समझदारी से बड़ी हौसले से इंतज़ार किया कि जिस दिन आप वोट दे सकें। आपने इस वोट को इस्तेमाल किया है, आपने कोई राइट्स नहीं किए, कोई बाहर इंतशाल नहीं किया, फैलाया। तो आप अब इसी तरह अपने वोट का तहफ़्फ़ुज़ करेंगे इंशाल्लाह। सारे कैंडिडेट्स जिनके हाथ में सारा फॉर्म 45 है, उनके पास सारी फॉर्म्स हैं, कौन सा कोर्ट होगा जो इस पे इनकारी होगा कि ये फॉर्म्स जाली हैं जबकि हुकूमत के उस पर स्टैंप लगे हुए हैं। और अब वो ये भी सारे कैंडिडेट्स को बता दें कि अपनी फॉर्म 45 बचा के कहीं छुपा के रखें, क्योंकि अब जो आपके ऊपर रेड होंगे वो फॉर्म 45 चोरी करने के लिए होंगे ताकि वो एविडेंस ख़त्म कर दें। ये तरीका अब नहीं चलेगा। जो एक सैलाब आया, जो सुनामी इमरान खान कहते होते हैं, इंसान लोगों की आई है, लोगों ने अपने हकूक़ के लिए खड़े हो, अब इसको आप रोक नहीं सकेंगे जितनी मर्जी धांधली करते हैं इंशाल्लाह। अभी जो है वो हमने देखा कि आज़ाद उम्मीदवार जो थे उनकी नशिस्तें सबसे ज़्यादा रही, बाकी जमातें जो हैं उनकी नशिस्तें कम हैं। तो यकीनी तौर के ऊपर अब जो आप लोगों के मुखालिफ पार्टीज़ हैं वो एक मखलूत गवर्नमेंट जो है वो बनाने की कोशिश करेंगी। आप क्या समझती हैं कि ये जो मखलूत गवर्नमेंट है वो कितना चल सकती है, कितना असर चल सकती है? और दूसरा मेरा क्वेश्चन आपसे ये है कि पाकिस्तान के तमाम जितने भी सियासतदान हैं, ये जितने भी तज्जिया निगार हैं, इस बात पर मुत्तफिक हैं कि मुआशी इस्तेहकाम जो है वो सिर्फ और सिर्फ पॉलिटिकल स्टेबिलिटी से ही आ सकता है। तो क्या आप समझती हैं कि अब वो वक्त है कि पीटीआई के समेत तमाम सियासी जमातें एक टेबल के ऊपर बैठकर पॉलिटिकल स्टेबिलिटी के लिए काम करें? देखिए, इमरान खान तो हमेशा से कह रहे हैं, कौन सा दिन है जिस दिन रोज़ इमरान खान ने ये नहीं कहा कि पॉलिटिकल स्टेबिलिटी से इकोनॉमिक स्टेबिलिटी आएगी? कब उन्होंने ये नहीं कहा? अब ये है कि पाकिस्तान ने पिछले 2 साल में देख लिया है कि जब पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी होती है तो हमारी अपने घर की जो इकोनॉमिक्स हैं वो भी तबाह हो जाएंगी। अब ये है कि सबसे पहले तो ये पहचाने कि पाकिस्तान ने क्या फैसला किया। आप भूल जाएं पार्टियों का, आप भूल जाएं पीटीआई। यहाँ तो पीटीआई कोई नहीं है, कोई सिंबल नहीं है, यहाँ तो सब आज़ाद हैं। पहले आप ये समझ लें कि ये वोट किसके लिए, किसने डाला है। आपने वोट की हिफाजत करनी है। ये वोट लोगों की कीमती इमानत है। पार्टियां आप सारे बैठ जाएं जी, आपस में मिलकर बैठें और मुल्क चलाएं। आप मुझे तो ये बताएं कि मेरा वोट किधर है। पहले जब मेरा वोट का फैसला, पहले मेरे वोट का फैसला हो, फिर किसी को बैठना चाहिए। जिन्होंने भी हमारा वोट छुपाया, चोरी किया या बदला है, पहले वो हमारे वोट का हिसाब दें। हम जिन्होंने वोट डाला है, हमारे ऊपर हमारा फैसला ये थोड़े से लोग बैठ के करेंगे? नहीं, लोगों ने फैसला करना है अपने मुस्तकबिल के बारे में। मैडम, आपने रजीम चेंज के जो मास्टरमाइंड थे उनको रिजेक्ट कर दिया है। आप उन रजीम चेंज के मास्टरमाइंड को क्या पैगाम देंगी? और बादियों नज़र में देखा जाए तो जो सानिया 9 मई है उसको लोगों ने मुस्तरद किया है, क्या देखें? देखिए, 8 फरवरी पाकिस्तान की बहुत तारीखी दिन है। मेरे ख्याल में पूरी दुनिया को समझ आ गया है कि पाकिस्तानियों ने क्या फैसला किया है। आप जितना मर्जी वोट चोरी कर लें, जिन्होंने डाले उनको भी पता है। अब आप अगर एक हलके के अंदर 102% वोट पड़ जाएं, ज़रा मुझे ये समझा दें, 102, और ये फॉर्म के ऊपर लिखा हुआ है 102%। अब कई हलकों में पड़े 120%। अब पहले ये मैथ्स हमें हिसाब सिखा दें, ये मजाक ना बनाएं। ये पाकिस्तानियों ने जो कहना है, पाकिस्तानियों ने अपना आवाज़ उठा ली और बड़ी ज़बरदस्त तरीके से उठाई है और सारी दुनिया में हमारा नाम रोशन किया है। मोहतरमा, ये बताइएगा कि क्या नए चेयरमैन से आपकी बातचीत हुई है? मौजूदा सूरत हाल में किस तरह निकलना है और आइंदा का लाइनअप कोई तय हुआ है? लेकिन पार्टी जो है वो अपना वो मैं आके वो कोई अपनी
بتائیں گے کل، وہ آپ ساروں کو اس وقت نہیں بتا سکتے، کل تک بتا دیں گے، لیکن اس وقت ہم نے تو جا کے اپنے ووٹ ڈھونڈنے کے کدھر گم گیا ہے۔ اچھا بتائیے گا ایپ پر یہ بتا دیں اور کیا اب آپ ابھی بھی عوام کو مشکل کر رہی ہیں کہ آپ اشتعال میں پچھلے 15 منٹ سے تو آپ کو کر رہی ہوں آپ کو تب سے یہی تو کر رہی ہوں، اشتعال ہی تو ڈال رہی ہوں، اپنا ووٹ مانگنا اشتعال ہے، اینٹی اسٹیٹ ہے۔ لیکن اب یہ 9 مئی والا جو آپ نے ڈرامہ کیا تھا نا، اشتعال دلوایا، یہ وہ بات نہیں۔ تو آپ نے دیکھی لیما خان کی ویڈیو، ان کا یہ کہنا ہے کہ فارم 45 اس وقت محفوظ نہیں ہے، لیکن جبکہ فارم 45 تقریباً 100 کینڈیڈیٹس کے پاس موجود ہے۔ اب یہ جو فارم 45 ہے یہ کیا ہے ایکچوئل میں آپ کو بتا دوں، فارم 45 یہ وہ فارم ہوتا ہے جو پولنگ اسٹیشن پر تیار ہوتا ہے، ٹھیک ہے، یہ پولنگ اسٹیشن پر فارم تیار کیا جاتا ہے اور اس کے بعد اس پر RO کے اوریجنل سگنیچرز ہوتے ہیں۔ اب جو فارم 45 ہے یہ پولنگ اسٹیشن پر جیسا کہ آپ کو بتایا یہ تیار کیا جاتا ہے اور اس کے بعد اس پہ RO کے اوریجنل سگنیچرز ہوتے ہیں، اور اس کے بعد یہ جو جتنے بھی کینڈیڈیٹس کے پاس فارم 45 اس وقت موجود ہیں وہ الیکشن کمیشن کے دیے ہوئے ہیں، وہ جبکہ یہ بات سب جانتے ہیں کہ وہ فارمز اوریجنل نہیں ہیں، اور جبکہ علیمہ خان بار بار یہ بات کر رہی ہیں کہ فارم 45 کی حفاظت کرنی ہے۔ ووٹ ہر پرسن کا ایک رائٹ ہے اور عوام اب جانتی ہے کہ تبدیلی کس طرح سے لے کے آنی ہے، اور تبدیلی آپ کے سامنے آ چکی ہے کہ کس طرح سے اس بار الیکشنز میں ایک ہیوج چینج آیا کہ جس نے سب کچھ بدل کے رکھ دیا۔ عوام کے جذبات آپ لوگوں کے سامنے ہیں، اور جبکہ علیمہ خان بار بار یہ بات کر رہی ہیں کہ فارم 45 کی حفاظت کرنی ہے۔ ووٹ ہر پرسن کا ایک رائٹ ہے اور عوام اب جانتی ہے کہ تبدیلی کس طرح سے لے کے آنی ہے، اور تبدیلی آپ کے سامنے آ چکی ہے کہ کس طرح سے اس بار الیکشنز میں ایک ہیوج چینج آیا کہ جس نے سب کچھ بدل کے رکھ دیا۔ عوام کے جذبات آپ لوگوں کے سامنے ہیں، اور بار بار علیمہ خان یہی بات کر رہی ہیں کہ ہمارے ووٹس جو ہیں انہیں پروٹیکشن دی جائے، انہیں عزت دی جائے، انہیں محفوظ رکھا جائے کہ ایک شہری کا حق ہے۔ اور ساتھ ہی میں آپ کو یہ بتا دوں کہ فارم 45 میں ہے یہ ایک ضمانت ہے، اور ساتھ ہی یہ ایک جیتنے کی بھی علامت ہے۔ جب یہ عدالت میں جائیں گے اور جج صاحب اس فارم کو دیکھیں گے تو ڈیفینیٹلی وہ اس پہ یقین تو کریں گے، لیکن یہ سب بات جانتے ہیں کہ فارم 45 جبکہ اوریجنل فارم نہیں ہے، یہ الیکشن کمیشن کی طرف سے دیا گیا فارم ہے۔ اس وقت جو موجودہ صورتحال ہے، اس وقت جرنلسٹ بھی اس بات کو تسلیم کر رہے ہیں، اور نون لیگ کی جو پارٹی ہے وہ بھی اس بات کو تسلیم کر رہی ہے کہ جو اس وقت موجودہ حالات ہیں تو تحریک انصاف بہت آگے نکل چکی ہے، اور انشاءاللہ جیت PTI کی ہی ہوگی، تحریک انصاف کی ہوگی۔ اور انہوں نے اپنا لوہا منوا کے دکھایا ہے، عوام باہر نکلی، سڑکوں پر اتنی گہما گہمی ہے، اور ان فارمز کو پروٹیکشن کرنے کے لیے ابھی بھی آپ کے سامنے یہ حالات جو ہیں وہ جاری ہیں۔ دیکھتے ہیں مزید کہ کیا رزلٹ نکلتا ہے اور فیصلہ مزید یہ کس کے حق میں جاتا ہے۔ آپ کو مزید بتاتی چلوں کہ اس وقت جو پاکستان کی موجودہ صورتحال ہے اس کے تھرو تو یہی لگتا ہے کہ پنجاب میں بھی حکومت ہوگی، KP میں بھی حکومت ہوگی، اور 2/3 میجورٹی کے ساتھ فیڈرل میں بھی حکومت بنائیں گے۔ اب دیکھتے ہیں مزید انشاءاللہ رزلٹس کیا آتے ہیں، اور میری آپ سب سے بھی یہی گزارش ہے کہ جس طرح سے عوام ایکٹیو ہو گئی ہے اور لوگوں کو ہاؤ نو ہو گیا ہے کہ کس طرح سے اپنے رائٹ کے لیے خود لڑنا ہے، کس طرح سے اپنا ووٹ بچانا ہے، کس طرح سے اپنے بچوں کا فیوچر سیکیور کرنا ہے۔ مجھے دیجیے اجازت، ملتے ہیں ایک اگلی ویڈیو کے ساتھ، ایک اگلے پروگرام کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ کے بعد۔